वज़ीर-ए-आज़म साहब फरमाते हैं कि पाकिस्तान की फ़र्स्ट नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो है वो बना दी गई है। उनकी हुकूमत को कोई 1.5 साल का टाइम पीरियड रह गया है। पॉलिसी जो है वो कहते हैं ये 5 साल के लिए है और दावे करते हैं कि ये 100 साल के लिए हमने काम कर दिखाया। अब वल्लाह आलम कि इस पॉलिसी के अंदर जो है वो हमने कौन सी ऐसी नई बात कह दी है या कौन सा ऐसा नया प्लान हमने दे दिया है कि जिससे हम ये दावे कर लें। बातें वही सब पुरानी हैं। इसकी तफसील हम फिर करेंगे यानी किसी अगले व्लॉग में। अभी एट प्रेजेंट जो है वो इससे जुड़ी हुई बहुत बुनियादी चीज़ें हैं जिसका ज़िक्र इस पॉलिसी में दिखाई नहीं देता, ना इससे पहले जिन चीज़ों को किया जाना था वो दिखाई दी। कहते हैं कि इसमें ज़िंदगी के सब शोबा ज़िंदगी के बारे में बात की गई है, लेकिन हमें ये समझ नहीं आई कि वो बात किसने की। यानी आपने डिफेंस पर जो है वो अगर कोई कदम बढ़ाया है पॉलिसी में कि हमारा डिफेंस इस तरह का होगा, तो डिफेंस सिर्फ ये तो नहीं है कि हमने कोई मिसाइल फिक्स करने हैं या हमने कहीं लश्कर कशी करनी है, बल्कि डिफेंस तो कई तरह के होते हैं। तो उसकी डिस्कशन कहाँ पर हुई है, किससे हुई है, उसके बारे में कुछ मालूम नहीं। मुल्क के अंदर की तब्दीलियाँ कैसे होंगी उसके बारे में कुछ मालूम नहीं। मुल्क ने किस सिमत में जाना है और क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स होंगे, इसके बारे में हमारी इस पॉलिसी में कुछ ऐसा दिखाई नहीं देता। हमारे यहाँ जो सबसे बड़ी नेशनल सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है वो तो हमारी अनस्किल्ड वर्क फोर्स है कि जो हमारे लिए एक बहुत बड़ा नेशनल थ्रेट है कि लोगों को रोज़गार नहीं मिलता, वो अपने मुआश के रास्ते तलाश नहीं कर सकते हैं, उनकी एजुकेशन ऐसी नहीं है, हमें उनके लिए कोई गाइडलाइन अवेलेबल नहीं होती है, माशरे के अंदर कहीं कंट्रीब्यूट नहीं हो रहा कि लोगों ने क्या करना है। बल्कि सबसे पहले तो ये हमारी नेशनल सिक्योरिटी में है कि हमारे यानी पैदा होने वाले बच्चों की जो रेट है, यानी कितनी तादाद से किस रफ्तार से हमारी आबादी बढ़नी चाहिए, ये हमारी नेशनल सिक्योरिटी का सबसे पहला कंसर्न होना चाहिए। इसके ऊपर हमारी कोई गुफ्तगू नहीं। फिर जैसा मैंने कहा कि लोगों की एजुकेशन, इसके ऊपर कोई कंसर्न नहीं शो किया गया कि एजुकेशन जो है वो कौन सी देनी है, कहाँ से देनी है, कैसे देनी है, किस तरीके की देनी है और इसके लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है। फिर इसके साथ जो है वो आप अपने बाज़ारों में चले जाइए, अपने लोगों के कारोबारों में चले जाइए, तो वहाँ पर हमने किन किन स्टेप्स को फॉलो करना है। यानी लाइसेंस कहाँ से मिलेगा, कौन सा काम करने के लिए क्या उसकी क्वालिफ़िकेशन रिक्वायर्ड होगी, कौन सा इंसान क्या काम कर सकता है, कैसे होगा, इसके बारे में हमने कोई मैकेनिज़्म जो है वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के लिए, बल्कि हम तो यानी जिधर सोचें तो जनाब लंबे ही पेंडे हैं। यानी हमें मुल्क के अंदर सबसे पहले स्टेबिलिटी चाहिए। स्टेबिलिटी भी कई तरह की है, मुआशी स्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल है, फिर टेररिज्म से स्टेबिलिटी हमें चाहिए कि हमारे यहाँ दहशतगर्दी ना हो। फिर हम कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाएं। तो हमारे यहाँ तो जिस तरफ निगाह दौड़ाइए हमारी तो नेशनल सिक्योरिटी एट स्टेक है, लेकिन हम जो है वो बैठ के दावे बड़े बड़े कर रहे हैं। तो आप कौन सा ऐसा शोबा है ज़िंदगी है जिसमें आप ये फरमा रहे हो कि हमने ये नेशनल सिक्योरिटी के अंदर ये थ्रेड बेयर डिस्कशन की है। आपके पार्लियामेंट में तो अभी तक कोई चीज़ जो है वो डिस्कस ही नहीं हुई। तो आप कहते हैं हमारी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी हमने दे दी। वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी 2014 में नवाज शरीफ की जब गवर्नमेंट स्टार्ट में थी तो तब आई थी। तो फिर वो APS का वाक़या हो गया, तो उसके बाद वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी न जाने कहाँ चली गई। अब अगर इस वक्त मुल्क में कोई भी ऐसी नेचुरल क्लामिटी, कोई ऐसी खुदा न खास्ता कुछ भी ऐसा हो जाए, तो हमारे पास नेशनल सिक्योरिटी और फिर क्या स्ट्रेटजी है कि हम उससे निपटेंगे। आपका नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट कहता है कि हमने तो ईमेल कर दी थी और व्हाट्सएप मैसेज भी कर दिया था कि मरी में जो है वो बर्फ़ पड़ेगी, तो आप अपना बंदोबस्त कर लें। तो अब जब इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि 30 में से
20 گاڑیاں ایک ہی جگہ پر کھڑی تھیں اور ان میں سے اکثر و بیشتر کہ جو عملہ ہے وہ اویلیبل ہی نہیں تھا، یعنی دے ور ناٹ آن ڈیوٹی. پھر پتہ نہیں وہ مشینیں چلتی بھی تھیں یا نہیں چلتی تھیں. تو ہم کون سی جو ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کی بات کر رہے ہیں؟ نیشنل سیکیورٹی ہوتی ہے کہ جس میں ہر شعبہ زندگی کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوسائٹی سے، لوگوں سے ان پٹ لیا جائے. لوگوں سے کوئی ان پٹ نہیں ہے، تو یہ کون لوگ ہیں جو بیٹھ کے نیشنل سیکیورٹی پالیسی بنا رہے ہیں اور پھر ہمیں بتاتے ہیں کہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی آ گئی. جو آپ کے چیدہ چیدہ معاملات ہیں وہ تو ہم سبھی لوگ اب سے نہیں بہت سالوں سے جانتے ہیں کہ ہمارے نیشنل سیکیورٹی کے کیا مسائل ہیں، لیکن ہم نے ان کو ایڈریس کرنے کے لیے، یعنی ان کو حل کرنے کے لیے ہم نے تو ابھی تک کوئی قدم ہی نہیں اٹھایا. سب سے بڑا جو معاملہ اس ملک کو درپیش ہے وہ یہاں پر قانون کی عمل داری ہے. یہ نیشنل سیکیورٹی سے متعلقہ ہے کہ قانون پر عمل کیا جائے. یہاں جناب جس کا جی چاہتا ہے وہ قانون کو اٹھا کے ایسا پٹختا ہے کہ قانون کو جناب سٹچز لگتے ہیں، پھٹر ہو جاتا ہے. تو کون جناب نیشنل سیکیورٹی کو سیریسلی یہاں پر لے گا اور کام کرے گا؟ یہاں جنہوں نے کام کرنا ہے وہ جگاڑ لگا کے آ جاتے ہیں، اور جنہوں نے جگاڑ تیار کیے ہوتے ہیں انہوں نے قانون پر عمل کرنا ہوتا ہے. تو آپ سے کچھ نہیں ہونے والا ہے. یہ نیشنل سیکیورٹی کا بھی آپ نے یہ جو کچھ پیجز دیے ہیں نا کہ یہ اس کا اتنے % ہم آپ کو دے رہے ہیں، یہ بس صرف کاغذ کے ٹکڑے ہیں. جیسے وہ ٹیکسٹ بک ہوتی ہے نا تو اسکول کالج یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہیں کہ جناب یہ ہے تو یہ سٹوری آپ پڑھ لیجئے اور یہ جناب فلاں کیس اسٹڈی کر لیجئے. تو جب پریکٹیکلی راجہ بازار میں، فوارہ چوک میں، یا لاہور شالمی میں، یا کسی اور مارکیٹ میں جب پڑا ہوا شخص پہنچتا ہے تو اس کو پتہ لگتا ہے یہاں تو وہ سب کچھ ہے ہی نہیں جو مجھے وہاں پر بتایا گیا تھا. تو یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کا عالم ہے کہ جو کچھ ہم لکھ رہے ہیں، جو کچھ ہمارے ساتھ پریکٹیکلی یہاں پر سوسائٹی کے اندر ہو رہا ہے، اس میں آپس میں کچھ میچ ہی نہیں کھاتا ہے. تو یہ ایک ابتدائی رد عمل ہے. ہاں، اس پر ایک انڈیا کی طرف سے رد عمل جو ہے نا وہ آیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ امن کا خواہش مند ہے اور اگلے 100 سال تک اس کے ساتھ کوئی جنگ جو ہے وہ نہیں چاہتا. تو انہوں نے اپنا ڈھول بجایا ہوا. تو یعنی انہوں نے ہمارے جو بیسک ڈسپیوٹ ان کے ساتھ کشمیر پر، انہوں نے پس پش ڈال دیا کہ 100 سال تک تو پاکستان جو ہے وہ ہم سے جنگ ہی نہیں چاہتا. تو یعنی یہ سٹیٹس کو برقرار رہے گا. تو اس کی ابھی تک نہ تو کوئی تردید آئی ہے، نہ اس کی وضاحت آئی ہے ہمارے کسی بھی دفتر سے. اب یہ 2 دن پرانی بات جو ہے وہ ہو چکی ہے، بلکہ آج تو تیسرا دن شروع ہو. تو ہم کون سی سیکیورٹی کی بات کر رہے ہیں؟ کوئی اگر عقل مند انسان ہے تو وہ کسی چینل پر، کسی اخبار کے ذریعے، کسی میگزین کے ذریعے اس پر روشنی ڈال دیں تو ہم نالائق لوگ بھی کچھ سمجھ جائیں. اس لیے تو ہم کہتے ہیں پاکستان میں ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور پھر بہت بیہودہ طریقے سے جاری رہتا ہے اور بہت تیزی سے جاری رہتا ہے. میں ہوں فیل ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار. اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک سے، تب تک کے لیے خدا حافظ.